आज जिस बात पर आपकी तवज्जो मरकूज करवाना चाहता हूँ, गौर से सुनिएगा। मेरा ईमान है कि खुदा आपको बरकत देगा। कलाम का जो उन्वान है वो है जलाल से महरूमियत तक। क्या है जी? जलाल से महरूमियत तक। जलाल क्या है? पहली बात, ये दो बातें हैं, दोनों अलग-अलग हैं। जलाल वो चीज है कि जो पीक पर होती है, जैसे अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो जलाल पर है, इस टाइम पीक पर है, ठीक है। और महरूमियत वो चीज है कि किसी के पास कुछ ना हो और वो उसकी चाह में हो, महरूम हो। सपोज ये गीत किताब है, मेरे पास नहीं है, मैं इससे महरूम हूं। हमारे पास घर नहीं है, मैं इससे महरूम हूं। ये महरूमियत है। और किसी चीज की महरूमियत होना ये सबसे खतरनाक बात है। आज लोगों की शायद सोच में आपको इस बात का इल्म नहीं, आपकी सोच में ये बात नहीं कि हम जलाली लोग हैं। आमीन। हम ये कह सकते हैं कि आदम को जलाल से ही नीचे गिराया गया। आदम जलाल से ही नीचे आया। मैं आदम एक ऐसी जगह पर था जहां पर जलाल था खुदा का, जहां पर खुदा की हुजूरी थी, जहां पर वो जानवरों के बीच में रहता था। जानवर भी कौन से? शेर, रीछ, जिन्ना को आज डर लगता, जिन्हें आज पिंजरी च कैद। वहां पर इस चीज की कैद नहीं। लेकिन एक वक्त फिर आएगा और शेर इकट्ठे होंगे, और वो वक्त क्या होगा? वो जलाल का वक्त होगा, वो खुदा के जलाल का वक्त होगा। आज हम खुदा के जलाल से महरूम हो चुके हैं। मैं इसके लिए जो मैंने वर्ष का इंतखाब किया है वो बहुत ही सादा वर्ष है। उन्होंने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। और ये महरूमियत जो है, जैसे मैं बता रहा था कि ये बड़ी खतरनाक चीज है। जिसके पास साइकिल या मोटरसाइकिल नहीं है, या किसी के पास कोई जरूरत की चीज नहीं है, उससे पूछे कि महरूमियत का एहसास क्या हो। और ये दुनियावी चीजें हैं। मैं इससे ऊपर आपको लेकर जाना चाहता हूँ। इससे ऊपर की बात ये है कि अगर आप खुदा की बादशाही से महरूम रह जाएंगे तो ये सबसे खतरनाक बात है। और खुदा की बादशाही वो चीज है, आलम से खुदा के कलाम में लिखा है कि आपके लिए और मेरे लिए बनाई गई। हम बने ही खुदा की बादशाही के लिए। कितने लोग जानते हैं कि हम बने ही खुदा की बादशाही के लिए? आज हम सीखेंगे इन बातों को। पता नहीं क्यों शादमानी कपूर हो चुकी है। क्यों? क्योंकि जलाल नहीं है, क्योंकि गुनाह हमारी जिंदगी में दुबका बैठा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें पता है कि हम बहुत सारी चीजों में हम खुदा के क्राइटेरिया को पूरा नहीं कर रहे। ट्रू, वेरी ट्रू, बिल्कुल दुरुस्त है, हम खुदा के क्राइटेरिया को पूरा नहीं कर पा रहे। लेकिन अगर जब उसका फजल हमारी जिंदगी में हो गया है तो फिर क्राइटेरिया मेंशन नहीं करता हमारी जिंदगी में, लेकिन इस तरह से मेंशन नहीं करता कि आप चलते रहे खुदा की सुनी में, स्टक ना हो जाएं, रुके नहीं। अगर गुनाह हो जाता है हमारी जिंदगी में, इसका मतलब ये नहीं है कि गुनाह हो गया तो होना सिर्फ पीछे ही हो जाए। नहीं, खुदा की हुजूरी में दिलेरी के साथ आए, खुदा से कहें कि खुदा मुझसे ये गलती होगी और इस पर मेरा जोर नहीं है, मैं इस पर काबिज नहीं आ सकता, मुझे फजल दे के मैं इससे बाहर आ सकूं। लेकिन ਅਸੀਂ इतना भी नहीं कर पाते। हम गुनाह पर गुनाह करते जा रहे हैं और जलाल से महरूम होते जा रहे हैं। ये बात ज़हन में रखें। जलाल से महरूम होना मतलब आप बरकत से महरूम होते हैं। जलाल से महरूम होना आप अपनी जिंदगी में खुशी से महरूम होते हैं। जलाल से महरूम होना आप हर उस चीज से महरूम हो जाते हैं जो आपको खुशी मुयस्सर कर सकती है। और जलाल से महरूमियत का सबसे बड़ा सबब क्या? अभी हमने पढ़ा है गुनाह। पहली बात, गुनाह। यीशु मसीह ने किस बात का कफारा दिया? बोलो, कुछ पता नहीं किसे? हमारे गुनाहों का। पहली बात, गुनाहों का कफारा हो चुका है। लेकिन सिर्फ गुनाह ही हमें जलाल से महरूम नहीं करता। ये एक बड़ी मजेदार बात है
کہ یہاں پر لکھا ہے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے، لیکن مزے کی بات ہے کہ صرف گناہ ہی ہمیں خدا کے جلال سے محروم نہیں کرتا، اور ایسی بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے آدم اور حوا خدا کی حضوری سے، پہلی بادشاہی سے، پہلی عدن سے جو ہے وہ محروم ہوئے۔ اس کا سبب کیا تھا؟ اس کا پہلا سبب یہ تھا نافرمانی۔ آج ہماری زندگی میں نافرمانی ہے، آج ہماری زندگی میں انفیتھفلنس ہے، اس لیے ہم بہت ساری چیزوں سے محروم ہیں۔ وفاداری نہیں ہے، ہماری وفاداری چرچ کے ساتھ نہیں ہے۔ اگر آپ اپنی وفاداری پر صرف غور کر لیں نا، اپنی وفاداری پر، اور وفاداری کا الٹ کیا ہے، اس کا اپوزٹ ورڈ کیا ہے؟ نافرمانی، ٹھیک ہے جی، انفیتھفلنس، ڈس اوبیڈینس۔ آج ہماری زندگی میں نافرمانی اتنی، پادری صاحب کہندے نے بیٹا صبح چرچ آنا ہے، بھائی صاحب میں آیا، تسی دیکھنا، تسی اگلا 2 ہفتے چرچ نہیں بڑھتے ہیں جی بھائی صاحب۔ ابھی بھائی صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی، پادری منیر صاحب نے، کہ مرد حضرات جو ہیں وہ چرچ میں نہیں آتے۔ آپ کو پتا ہے کہ آج ہمارے گھرانوں میں خدا کا جلال کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ خدا نے عدن میں آدم سے کہا کہ تیرا اکیلا رہنا، آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں ہے، اور اس کی زندگی میں ایک ہیلپر کے طور پر، ایک مددگار کے طور پر خدا نے اس کی پسلی میں سے حوا کو کیا کیا؟ بنایا، اور ان دونوں کی زندگی کے وسیلہ سے خدا جو ہے اپنے جلال کو ظاہر کر رہا تھا وہاں پر۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ آدم اور حوا جو ہے ایک نافرمانی کے سبب سے دونوں، یعنی کہ اگر برکت دوواں دیے تو نافرمانی بھی دوواں دی۔ اس میں اکیلے بندے کو آپ کئی پہنا ہے، پتہ کی ہوتا ہے بھائی صاحب تہاڈے بھائی نہیں آتے، اس لیے جڑا ہے نا میں کچھ نہیں کہہ سکتی انہاں دا، میں کچھ نہیں۔ میری بہن میرے بھائی بے شک حساب کلے نے دینا ہے، لیکن جب خدا کا منصوبہ گھرانوں کے لیے ایک ہے تو پھر برکت بھی دوواں دے سبب دے نال ہی آندی ہے۔ آمین۔ دونوں کے سبب سے ہی برکت آتی ہے۔ آپ دونوں وہ گھر کے ستون ہیں کہ جس کی وجہ سے بلڈنگ جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے، وہ پلر ہے گھر پہ۔ لیکن اگر ایک کا آندہ ہے ایک نہیں آندہ ہے، مطلب ہمارا کمزور ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ ہماری فیملیز میں خدا کا جلال اس لیے نہیں ہے، جلال کا نہ ہونا مطلب بہت ساری چیزوں سے محروم ہونا اس لیے نہیں ہے کیونکہ ساڈا اگر بیوی آندی تو بندہ نہیں آتا، بندہ آتا ہے، لیکن مابی کے ساتھ بندے زیادہ تر گھر ستے ہی ہوں، رات 12 بجے تک ہفتے والے دن فلماں ویکنیاں نے، فلم پوری کر کے سونی ہے، لیکن صبح چرچ نہیں آنا مابی کے ساتھ۔ رات ہم لیٹ سوتے ہیں لیکن صبح چرچ کا اس لیے محرومیت کے شکار ہیں۔ آمین۔ اگلی بات دیکھیں، سمسون کے تعلق سے لکھا ہے کہ خدا کی حضوری اس پر نازل ہوتی تھی اور وہ کیا کرتا تھا، ایک گدھے کے جبڑے سے 1000 آدمیوں کو مار دیتا تھا۔ اس پر خدا کی حضوری نازل ہوتی تھی، خدا کا جلال نازل ہوتا تھا، تو کیا کرتا تھا کہ رسیوں کو ایسے توڑ دیتا تھا کہ جیسے کوئی دھاگا ہے۔ اس پر خدا کی حضوری نازل ہوتی تھی تو وہ بڑے بڑے سورماؤں کو تیرتا کر دیتا تھا۔ لیکن کیا ہوا، جب خدا کی حضوری، خدا کا جلال اس سے جدا ہوا، خدا کے کلام میں لکھا ہے اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ خدا کی حضوری اس سے جدا ہو گئی ہے، خدا کا جلال اس سے جدا ہو گیا۔ اور جب وہ خدا کے جلال سے محروم ہوا، جب وہ محرومیت کی حالت میں چلا گیا، اب محرومیت کرتی کیا ہے؟ خدا کا جلال جب چلا جاتا ہے تو ہوتا کیا ہے؟ یہ دیکھیے گا، یہ بڑی مزیدار بات ہے۔ اور کیوں گیا یہ بھی دیکھیے گا، ایک عورت کے سبب سے۔ وہ کلام مقدس میں ایسے لکھا ہے کہ سمسون دلالہ کے عشق کا دم بھرتا تھا، وہ اس کی ہر بات کو مان لیتا تھا۔ اور کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ایک دن اس کی ناک میں دم آ گیا اور اس نے اپنے راز کو بتا دیا۔ جب ہم اپنے برکت کے راز کو بتا دیتے ہیں نا، جب ہم اپنی برکت کی کنجی کھو دیتے ہیں تو پھر ہم اس برکت سے محروم ہو جاتے ہیں،
اور پھر کیا ہوتا ہے اس کا خمیازہ کیا ہو جاتا ہے؟ اس کا خمیازہ یہ ہوتا ہے کہ محرومیت آپ کو اندھا کر دیتی ہے. اس کی آنکھیں نکال دی گئی, اندھا ہو گیا, بے یارو مددگار ہو گیا. اور کلام مقدس میں اگر آپ میں نے اس کی مووی دیکھی تھی سیمسن کی, تو اس کو بندر کا ناچ بھی نچوایا گیا. ایسا ہی ہے جی, اگر آپ میں سے کسی نے سیمسن کی مووی دیکھی ہو, اور جب وہ خدا کے جلال سے محروم ہوا تو اس کے تعلق سے بہت ساری ایسی چیزیں لکھی ہیں کہ اس کی زندگی میں نیگیٹیوٹی منفی رویہ ایسا آیا کہ پھر اس نے معافی مانگی. خدا کے کلام میں یہ بھی لکھا کہ اس نے معافی مانگی. اگر آپ کم بیک کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ واپس آنا چاہتے ہیں, تو ہمارے پاس ہمیشہ ایک آپشن رہتی ہے, اور وہ آپشن یسوع مسیح. آمین. اگلی بات, ابھی میں نے دوسری بات آپ کو بتائی کہ جلال جو ہے, جب ہم جلال سے محروم ہو جاتے ہیں تو ہم اندھے ہو جاتے ہیں, ہمیں کچھ پتہ نہیں چلتا. تیسری بات, ہمارا دل سخت ہو جاتا ہے. جب ہم خدا کے جلال سے محروم ہوتے ہیں تو ہمارا دل سخت ہو جاتا ہے. بڑی اچھی آپشن دی گئی فرعون کو بڑی زبردست آپشن دی گئی کہ کیا کر, میرے لوگوں کو جانے دے, کیونکہ انہوں نے کیا کرنی ہے, عبادت کرنی ہے. اور وہ وقت جو تھا, خدا کے کلام میں لکھا ہے فرعون کے تعلق سے, وہ اس کا پیک ٹائم تھا. وہ اس وقت میں مصر کی اور جو ارد گرد کی جو حکومتیں تھی اس پر بھی وہ قابض تھا, اور وہ زوراور بادشاہ تھا. اس وقت میں ایک بڑی قوم کا, ایک بڑی فوج کا بادشاہ تھا. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے جب اس کا پیک ٹائم چل رہا تھا تو اس نے غلط فیصلہ یہ کیا کہ خدا کے لوگوں کو نہیں جانے دیا. جو اس کے جلال کا وقت تھا, اس نے اپنے دل کو سخت کیا خدا کے لیے. تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس کی بادشاہی جو تھی وہ تہدہ کر دی گئی, تباہ کر دی گئی. کس سبب سے؟ کہ صرف اس نے اپنے دل کو, خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے اپنے دل کو سخت کر لیا اور خدا کے لوگوں کو نہ جانے دیا. آج ہم بھی بہت دفعہ بہت ساری جگہوں پر خدا کے خادموں کے لیے دل سخت کر لیتے ہیں. بہت دفعہ ہم اپنے عزیز و اقارب کو معاف کرنے میں اپنے دل کو سخت کر لیتے ہیں. بہت دفعہ ہم خدا کی حضوری میں دینے کے لیے, اپنے ہاتھ کو بڑھانے کے لیے اپنے دل کو سخت کر لیتے ہیں. اس لیے خدا کا جلال ہماری زندگی میں نظر نہیں آتا. آج آپ کو پتہ ہے کہ آج ہماری زندگیوں میں پیسے کی کمی کیوں ہے؟ پیسے کی کمی سمجھتے ہیں آپ؟ آج سارا ہر بندہ پیسے دی وجہ نال پریشان ہے. ایسا کیڑا بندہ جو ہے پیسے دی وجہ نال خوش ہے؟ کوئی ہاتھ کھڑا کر سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ نہیں. اس طرح شکر گزاری تے ساری کرتے ہیں جنہ بھی ہے اندر چ, لیکن پیسہ نہ ہونے کے سبب سے آج ہر شخص پریشان ہے. لیکن ان میں سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس بات سے خوش ہیں, انہوں نے کوئی پیسہ مکدا ہی نہیں. آمین. انہوں نے کوئی پیسہ مکدا ہی نہیں, انہوں نے پتہ ہی نہیں چلتا کتوں پیسہ آتا ہے. طارق صاحب میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ انہوں نے پتہ ہی نہیں, سمجھ ہی نہیں آتی کہ انہوں نے جتنے نہیں بھی بویا ہوتا نا, اتوں بھی خدا انہوں سے پروڈیوس کر دیتا ہے. آمین. کیوں؟ کیونکہ خدا کا جلال ان کی زندگی میں موجود ہے. آمین. محروم نہیں ہے وہ پیسے سے. کیوں؟ کیونکہ خدا کے جلال کا کام ہے اور بندے کا کام نہیں ہے. اور اگلی بات, ہم خدا کے جلال سے اس لیے بھی محروم ہو جاتے ہیں کیونکہ ہمارے اندر مغرور رویہ آ جاتا ہے, غرور آ جاتا ہے. کس بات کا غرور آ جاتا ہے؟ کئی دفعہ بہت ساری جگہوں پہ ہم اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر سمجھتے ہیں. میری بات کو فالو کر رہے ہیں؟ ہم بہت جگہ پر اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھتے ہیں. یسوع مسیح نے ایک بڑی خوبصورت تمثیل کہی. یسوع مسیح نے کہا کہ دو اشخاص ہیکل کے دروازے کے باہر کھڑے ہو کر دعا کر رہے تھے, اور ایک شخص اس نے کہنا شروع کیا, او تھینک یو جیسس, تھینک یو فادر, اے باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں, میں اس گناہگار شخص کی مانند نہیں ہوں, میں اس شخص کی طرح بالکل نہیں ہوں, میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں,
میں تیری حضوری میں دعا میں جھکتا ہوں, میں تیری حضوری میں دہیکیاں دیتا ہوں, میں تیری حضوری میں بڑے بڑے چندے دیتا ہوں, میں تیری حضوری میں یہ کرتا ہوں, میں تیری حضوری میں وہ کرتا ہوں جو کوئی نہیں کر سکتا. اور دوسری طرف اس شخص نے کیا کیا, اس نے اپنی چھاتی کو پیٹنا شروع کیا اور اس نے یہ کہنا شروع کیا, اے باپ, او فادر, I'm not able, میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں تیری حضوری میں آ سکوں, لیکن خداوند میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میں گناہگار ہوں, تو معاف کر سکتا ہے. اور یسوع مسیح نے سوال اٹھایا, یسوع مسیح نے کوسچن ریز کیا, یسوع مسیح نے کہا کہ ان دونوں میں سے خدا کی حضوری میں مقبول شخص کون ٹھہرا؟ خدا کی حضوری میں کس کی زندگی پر جلال زیادہ نظر آتا ہے؟ خدا کی حضوری میں کس کی زندگی پر جلال زیادہ نظر آتا ہے؟ سب نے کہا وہ جو پچھتایا, جو رویا, جس نے اقرار کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت دفعہ ہمارا جو غرور ہے, ہمارا جو مغرور رویہ ہے, وہ ہماری زندگی سے جلال کو کفور کر دیتا ہے. آج ہماری زندگی میں ایسے بہت سارے اشخاص آپ کو ملیں گے جنہاں دی زندگی چ پراؤڈ ہے, غرور ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ یار وی آر سم تھنگ, ہم کچھ ہیں, ہماری زندگی میں ایسی چیزیں ہیں. اگر ان کے پاس گھر اچھا ہے وہ کسی سے جلدی بات نہیں کرتے, شاید نظر نہ لگ جائے. اگر ان کے پاس گاڑی اچھی ہے تو ان کی زندگی میں ہمیں غرور نظر آتا ہے. تھینکس گیونگ نہیں ہے, معافی کے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں, خالی ہے نہیں کہ وہ ایسے ہی لوگ رہے جنہاں چ غرور ہے. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں, عاجز ہیں, جن کے پاس بہت کچھ ہے لیکن انہوں نے زندگی چ ایسا عاجزانہ رویہ ہو, ایسے لگتا ہے کہ کچھ ہے ہی نہیں نا. لیکن کیا ہے کہ ان کی زندگی میں خدا کا جلال ہے, اس لیے ان کی زندگی میں عاجزی ہے, انکساری ہے. لیکن کچھ ایسے لوگ بھی انہوں کو ہے کچھ نہیں, لیکن غرور پھوٹ پھوٹ کے بھرا ہوا ہے ان کی زندگی میں. اور غرور کیا کرتا ہے, آپ کی زندگی میں سے گلوری کو اڑا کر لے جاتا ہے, خدا کے جلال کو اڑا کر لے جاتا ہے. یہ خطرناک بات ہے. اگلی بات دیکھیں گے, لالچ. آج ہماری زندگیوں میں لالچ بھی بڑی. یہاں پر ہمیں ایک اور چیز نظر آتی ہے کہ خدا کا جلال جو ہے, لالچ جو ہے وہ خدا کے جلال کو ختم کر دیتی ہے. آج اسی لالچی ہوئے پہ ہمیں پتہ ہے کہ کوئی بھی چیز جڑا نا ہم کہتے ہیں کہ بس ساڈے کو لا دے. زیادہ تر رویہ دیکھنے میں یہ ہمیں ملتا ہے, ایک انالیسس کے مطابق, ایک ڈیپ. برائے مہربانی تھوڑی دیر کے لیے سن لیں, زیادہ ٹائم نہیں لوں گا, ابھی تو 12 منٹ ہوئے مجھے کلاس کا, زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. تو میں کہاں پر تھا, لالچ. لالچ کیا کرتی ہے؟ لالچ خدا کے جلال کو اڑا کر لے جاتی ہے. اب کیا ہے یہاں پر جو میرے ذہن میں حوالہ جو گھوم رہا ہے وہ یہ ہے حنانیہ اور سفیرہ کا. انہوں نے کیا کیا, اب اس وقت پہ اگر ہم تھوڑا سا نظر دوڑائیں, اس وقت میں تھوڑا سا واپس جائیں, تو وہ تھی سیلز چرچز, جو گھروں میں چرچز ہوتے تھے. اس وقت میں بھی ایسا تھا. تو وہاں کے لوگ کیا کرتے تھے, بڑے دریا دل تھے اور خدا کا جلال ان کی زندگی میں, اور اس وقت میں خدا کے جلال کے سبب سے بڑے بڑے معجزے بھی ہوتے تھے اور کلیسیا بڑی تیزی سے پروان چڑھ رہی تھی. تو یہ کریکٹر ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتا ہے. اور کیا کرتے تھے لوگ, اپنی جائیدادیں بیچتے تھے اور چرچ کی جو ضروریات تھی وہ پوری کرتے تھے, احتیاجوں کو رفع کرتے تھے. انہاں دے کول جیڑی چیز آندی سی انہوں بیچدے سی تے چرچ دیاں ساریاں چیزاں پوریاں کر دے. آج تے کہندے نے پادری ساڈا ٹھڈ بھر دے, پادری نوں پتہ نہیں کنے کو گورے پیسے کھال رہے ہیں. ایسا ہی ہے موسٹلی. ایک بڑی سوچ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے کہ پادریاں ہے بھی نہیں. ایک سوچ ٹھیک بھی ہے, لیکن کچھ ایسے پادریاں تو بھی شک کیتا جاتا ہے جنہاں دے کول کچھ بھی نہیں. میں صحیح کہہ رہے ہیں سر؟ کچھ مطلب کئی یہ ایک رویہ ٹھیک بھی ہے, یہ جو تعصب ہے یہ بالکل ٹھیک بھی ہے کہ خادموں کے پاس بڑے بڑے ڈونرز بھی ہیں, لیکن
कुछ ऐसे खादमीन भी है जिन्हों के कोल कुछ नहीं है, ठीक है, वो अपनी सेल्फ पर खुदा के जलाल के वसीला से वो काम करते जा रहे हैं, मेहनत करते जा रहे हैं, और उनका अजर उन्हें मिलेगा भी, मेरा ईमान है। लेकिन इसके साथ साथ कलीसिया का एक बहुत बड़ा किरदार है जो हमें इस स्टोरी में नजर आता है। वो क्या है कि लोग अपनी जायदादें बेचते थे, लोग अपनी अशियाएं बेचते थे और चर्च की जरूरियात को पूरा करते थे। और इनमें दो किरदार ऐसे हमें नजर आते हैं कि खुदा के कलाम में लिखा है कि उनके पास जमीन का एक हिस्सा था और उनकी कमिटमेंट ये थी कि हमने क्या करना है, जमीन के हिस्से का सारा पैसा जो है वो चर्च को डोनेट करना है। भाई साहब पिछले दिनों एक बात बता रहे थे, बड़ी मजेदार, पादरी मुनीर साहब मेरे साथ डिस्कस कर रहे थे, बल्कि उन्होंने चर्च में भी बोला। वो कह रहे थे कि अगर ते कोई मन्नत मानते हो ना तो उन्हें पूरा करो। बहुत सारे लोग हम में से ये कह देते हैं कि जी भाई साहब मेरा 5000 चर्च वास्ते, लेकिन वो बंदा चर्च बदल लेंदा, 5000 नहीं पूरा होता। आपको पता है इसका खमियाजा क्या होता है? वो जलाल तो महरूम हो जाता है ते लानत उनकी जिंदगी च टकरा मार रही होंदी, कदी वो नुकसान, कदी वो नुकसान, कदी एसी सड़ गया, कदी एलईडी सड़ गई, कदी बच्चा बीमार हो गया, कदी कोई चीज हो गई, कदी कोई चीज हो गई। उन्हें पता ही नहीं चल रहा कि वो जलाल तो महरूम हो चुके हैं, वादे तो फिर चुके हैं, ठीक है। और उनकी जिंदगी च लगातार नेगेटिविटी, उसकी जिंदगी में लगातार मनफी रवैया लगातार स्ट्राइक कर रहा है, उसको टकरे मार रहा है, उसे बता रहा है तू खुदा के कलाम पे फॉलो नहीं किया। हमें नहीं समझ आता, ठीक है। और इनकी जिंदगी में भी कुछ इस तरह का सीन हुआ। इन्होंने ये कमिटमेंट की हुई थी कि जमीन का जो हिस्सा है उसका जो पैसा होगा वो क्या होगा, हम खुदा के घर में देंगे। और क्या होता है कि आपस में मियां बीवी की गिटमिट हुई है, मियां बीवी की गिटमिट हुई ते उन्होंने की किया, जमीन के हिस्से चो कुछ पैसा जड़ा है रख लिता। और जब हननिया से पूछा गया कि पतरस ने जब उससे पूछा कि क्या ये जमीन के हिस्से का सारा पैसा है, उसने कहा जी उस्ताद जी सारा पैसा है, हमने कुछ नहीं रखा, हम बड़े ईमानदार लोग हैं, हमारी जो सदाकत है उस पर शक ना किया जाए। और खुदा के कलाम में पता है क्या हुआ? जैसे ही उन्होंने ये झूठ बोला, जैसे ही हननिया ने ये झूठ बोला, खुदा का जलाल उसकी जिंदगी से कपूर हुआ और वो उसी टाइम जमीन पर गिरा, मर गया। खतरनाक बात, आज लोग मरते नहीं लेकिन रूहानी तौर पर मरे हुए हैं। इस तरह आदम और हवा ने गुनाह किया। खुदा के कलाम में लिखा है कि जब जिस दिन तूने ये फल खाया तू मरा, लेकिन जिस्मानी तौर पे तो जिंदा सी, रूहानी तौर पे खुदा दे जलाल तो भी वो मर चुके सन ते बदनी तौर पे वो ऐसी जिंदगी गुजार रही सी जिहड़ी मेहनत, मुशक्कत, मुसीबत भरी जिंदगी सी। और ऐसे ही जब उसकी बीवी से पूछा गया कि क्या हननिया ने ये सारे पैसे का बंदोबस्त किया, सारी जमीन के पैसे दिए? उसने कहा हाँ जी उस्ताद जी, हमारी सदाकत पर शक ना किया जाए, हमारी वफादारी पर शक ना किया जाए। आज ऐसी कलीसिया च बड़े लोग माफी के साथ तनहा जड़ी 25,000 या 30,000 रुपया तो कहते हैं कि हमारी सदाकत पर शक ना करें, हम तो अपना हिस्सा पूरा देते हैं। इसलिए जो असी लालच, झूठ इंज दी चीज़ां करने ते फिर जलाल नहीं हुंदा, फिर उल्टा जेड़ा तुसीं दई यकी दा 25,000 दा 10वां हिस्सा 1000 रुपया देंदे हो ना, उहदे सबब दे नाल भी लानत ही आंदी, बरकत नहीं आंदी। माफी के साथ, क्योंकि खुदा के कलाम में बात लिखी है कि अपनी कमाई का 10वां हिस्सा पूरी दे यकी। खुदा के कलाम में मलाकी की किताब 3 बाब उसकी 10 आयत में लिखा है कि अपनी पूरी दे यकी जखीरा खाना में क्या करे, पूरी दे यकी, ना कम ना ज्यादा, पूरा 10%। जो कमिटमेंट है, जो खुदा के अल्फाज मेरे नहीं है, मैं बहुत सारे लोग के अंदर अल्लाह पादरी ते दे यकी दे कलाम ही बड़ा सुनाते हैं,
नवे ऐतनामे च किते नहीं लिखा, नवे ऐतनामे च भी बड़ियां जगह ते लिखा, कोई अगर मैनूं कहे तो मैं हवाले दे सकदा। लेकिन मेरा टॉपिक ये नहीं है। मेरा टॉपिक है कि जब हम लालच में आ जाते हैं, जब हमारी जिंदगी में लालच आ जाता है कम देने का, तो फिर भी खुदा का जलाल हमारी जिंदगी से उड़ जाता है, चला जाता है। आज ਅਸੀਂ खुदा के जलाल तो महरूम हैं और एक बुझी जिंदगी गुजार रहे। जलाल क्या करता है? जलाल आपकी जिंदगी में शाइन लेके आता है, आपकी जिंदगी में डिलाइट लेके आता है, शाइन लेके आता है, रोशनी चमक लेके आता है आपके चेहरे पर। जलाल आपकी जिंदगी में हैप्पीनेस लेके आता है, खुशी लेके आता है। जलाल आपकी जिंदगी में उम्मीद लेके आता है। जलाल आपकी जिंदगी में उन चीजों को लेके आता है, ईमान की उम्मीद को लेके आता है, जो चीजें पहले से मौजूद ना हो वो आपके लिए मौजूद हो जाए। जलाल ये करता है आपके लिए। लेकिन आज ऐसी जलाल तो खाली है, आज हम जलाल से बहुत परे हैं। जलाल हमारी जिंदगी से, मेरे पास बहुत सारे पॉइंट लिखे हैं, बहुत सारे पॉइंट लिखे हैं। आखिरी बात करूंगा ताकि मैं इसको टाइम से खत्म कर सकूं। जलाल की ऑफर भी होती है, आपको जलाल में दाखिल होने के लिए ऑफर भी होती है। और हमें तो पहले से 2020 साल 21 साल पहले ऑफर हो चुकी है, जब यीशु मसीह ने सलीब पर अलानिया ये बात कही थी कि ए मौत तेरा डंक कहाँ रहा है, ए मौत तेरी फतह कहाँ रही। उसने मौत के डंक को जो था वो तोड़ डाला है। पहले से ही 2021 साल पहले हमारे लिए मंसूबा हो चुका और हमें जलाल में दाखिल किया जा चुका है। लेकिन हम उस अवेलेबिलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, हम उस चांस को अभी तक अवेल नहीं कर पा रहे। आमीन। और ये बात दुरुस्त है। हमें तो ये कोई ईमानदार ले नहीं कहता कि यार मैं वाकई खुदा दी बादशाह जाना। कितने लोग ने जिहड़े खुदा दी बादशाह च वाकई जान, कुछ लोग बाकी तो कंफ्यूज ही गए कि यार पता नहीं जावांगे कि नहीं जावांगे, कह दिए तो जावांगे कि नहीं जावांगे। ईमान रखिए, अगर यीशु ने आपके साथ वादा किया है, कोई, मैं आपको बताऊं, किसी बेवफा शख्स ने आपके साथ वादा नहीं किया। कैसी बात? किसी प्राइम मिनिस्टर ने नहीं वादा किया जो बदल जाएगा कह के। किसी अमेरिका के सदर ने आपके साथ वादा नहीं किया जो कह के बदल जाएगा, 5 साल बाद 4 साल बाद उसकी हुकूमत ही बदल जाएगी। आपके साथ यीशु ने वादा किया है जो अब्दुल्लाबाद बादशाह है। हालेलुया। जो अब्दुल्लाबाद बादशाह, आपके साथ किसी ऐसे शख्स ने वादा नहीं किया। जलाल के लिए आपको अवेलेबिलिटी भी दी जा सकती। यीशु मसीह ने एक अमीर शख्स से गुफ्तगू करते हुए, यीशु मसीह से जब उससे पूछा गया, उसने कहा, उस्ताद, ए रब्बी, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं, इटर्नल लाइफ, हमेशा की जिंदगी पाऊं। यीशु मसीह ने उससे कहा, अगर तू हमेशा की जिंदगी पाना चाहता है, तू जलाल की जिंदगी पाना चाहता है, तो क्या कर, अपना सारा माल गरीबों को दे दे। आसमान पर तुझे क्या मिलेगा? एक बड़ा खजाना मिलेगा। ये एक बड़ी अच्छी ऑफर थी। यीशु मसीह ने ऐसी ऑफर अभी तक बाइबल मुकद्दस में पढ़ने में नहीं आता कि किसी को दी हो। यीशु मसीह ने उस शख्स को ऑफर दी। आज हमारे पास भी बहुत सारी ऑफर्स ये है कि अपने गुनाहों से इकरार करें और ठीक तरीके से यीशु मसीह के साथ चलना शुरू कर दें, खुदा की बादशाही की वारिस बनें। आज हमारे पास ये ऑफर है कि आप अगर बरकत हासिल करना चाहते हैं, आपकी जिंदगी में खुदा का जलाल नजर आना शुरू हो, तो एक दूसरे को माफ करना शुरू करें। अगर आप चाहते हैं कि जलाल आपकी जिंदगी का सेवा बन जाए, तो लालच अपनी जिंदगी से निकाल दें, सख्त रवैया निकाल दें। ये बड़ी खूबसूरत चीजें हैं। और उस शख्स ने क्या कहा जब उसे ये ऑफर दी गई? उस शख्स ने इस ऑफर को रिजेक्ट किया। आज हम में से भी ऐसे बड़े लोग, हम कहते हैं कि भाजी अपने दिल को खोलो, भाजी दुगना क्या की जा वो तो देंदे ने, मैंने पता है देंदे, लेकिन मैं नाम इसलिए किसी और का लेता भला ना देता तो बाद को ऐसा नु हिट कर हैं ते दे की दिया करो हैं। ते आज हमारी जिंदगी में ये बड़ी खतरनाक बात है। वो कहते हैं ठीक है भाई साहब, लेकिन उसके बाद इस डिसीजन को रिजेक्ट करते। जब हम रिजेक्ट करते हैं, आप असल में उस कलाम को रिजेक्ट नहीं कर रहे,
ये बड़ी मजे की बात बताने लगा हूं जो आपको कहा गया है। ये यीशु मसीह ने जब इसे कहा ना कि अपना माल खजाना जो है वो तू गरीबों को दे दे तो आसमान पर तुझे बड़ा खजाना मिलेगा, असल में उसने यीशु मसीह के अल्फाजों को रिजेक्ट नहीं किया, उसने उस बड़े जलाल को रिजेक्ट किया जो आसमान पर उसे मिलने वाला था। आमीन। ये खूबसूरत बात है और हम भी ऐसे ही करते हैं। जब हम इस बात को, इस कलाम को रिजेक्ट करते हैं कि बाजी दे यकीन लिया करो, हम उस कलाम को रिजेक्ट नहीं करते, उस बात को रिजेक्ट नहीं करते, हम खुदा की उस बड़ी बरकत को, उस जलाल को रिजेक्ट करते हैं जो खुदा हमारी जिंदगी पर उसके वसीला से करना चाहता है। ये खतरनाक बात है कि हम उसको रिजेक्ट कर देते हैं। आखिरी बात, अब एक और बात खुदा ने मेरे ज़हन में डाली है, इस हवाले को जरूर पढ़ना चाहूंगा, बल्कि मेरे साथ इस हवाले को निकालें आप। मुकाशफा 2 बाब और उसकी 4 आयत। ये अब इसको मैं वाइंड अप कर रहा हूँ, टाइम काफी लग गया। खुदा के कलाम में लिखा है बड़े खूबसूरत तरीके से, पर मुझको तुझसे ये शिकायत है कि तूने पहली सी मोहब्बत क्या कर दी है, छोड़ दी है। शिकायत ये है, शिकायत क्यों हुई? सवालिया निशान ये है कि शिकायत क्यों हुई खुदा को हमसे? क्योंकि जलाल हमारी जिंदगी में उसे नजर नहीं आ रहा। उसका जो जलाल है, उसका जो अक्स है, उसकी जो बरकत है, उसे नजर नहीं आ रही हमारी जिंदगी में। इसलिए वो शिकायत कर रहा है कि तूने पहली से मोहब्बत छोड़ दी है, इसलिए खुदा का जलाल हमारी जिंदगी में नजर नहीं आ रहा। अगली बड़ी खूबसूरत बात है, बस ख्याल कर। क्या कर? ख्याल कर, मेडिटेट कर, गौर कर, इस बात पर ध्यान दे, इस बात पर तवज्जो कर, इस बात पर सोच, इस बात पे घर में किसी कोने में लग के घुटनों के बल होके सोच, ख्याल कर कि तू कहां से गिरा है। तेरी जिंदगी में तो बरकत भी थी, तेरी जिंदगी में तो तू हाथ किसी पर रखता था तो लोग शिफा पा जाते थे, तेरी जिंदगी में तो ये हाल था कि तू किसी से कह देता था तो वो हो जाता था। आमीन। तू किसी से खाली गुफ्तगू करता था तो लोग तौबा कर जाते थे। लेकिन ख्याल कर कि तेरी जिंदगी में से जलाल किस तरह जुदा हो गया। ख्याल कर कि तू कहां से गिरा है। अगली बात बड़ी ही जबरदस्त लिखी है, और तौबा करके पहले की तरह काम कर। क्या कर? तौबा करके। तौबा का मतलब समझते हैं आप? कितने लोगों को पता है तौबा का मतलब क्या? जी, आमीन। लेकिन इसका बड़ा मजेदार एक स्पेसिफिक मतलब है, वापिस मुड़ना। हम जिस राह से महरूम हो चुके थे उस पर वापिस आ जाना। हम अगर खुदा के जलाल से महरूम हो गए थे तो फिर जलाल की तरफ वापिस मुड़ना। आमीन। तौबा का मतलब है वापिस मुड़ना, गुनाहों से वापिस मुड़ना। तो अगर आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो इसको जरूर अवेल करें, और ये अवेलेबिलिटी है एनी टाइम 24/7, ये हमारे पास अवेलेबल है। इस आयत को पूरा कर दिए देता हूं, पहले की तरह काम कर, और अगर तू तौबा ना करेगा, सुन ले ये भी बात, अगर तू तौबा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उस जगह से हटा दूंगा। जेड़ा जलाल, बाकी जेड़े जलाल दी उम्मीद भी है ना, वो भी खत्म हो जाएगा। यीशु मसीह ने आपके लिए फिदिया दिया। खुदा आपको बरकत देना चाहता है, खुदा आपसे प्यार करता है, सो उसके प्यार का फायदा उठाएं, नजायज फायदा ना उठाएं। आमीन। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे।